अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। गाइज़, I'm सॉरी, जो एपिसोड मैंने अभी पढ़ा था वो मैं थोड़ा गलत पढ़ गई थी। अभी हम नावल स्टार्ट अभी दोबारा करेंगे। वो एपिसोड पता नहीं कौन सा था और मैं कौन सा पढ़ गई। खैर, हम अपना नावल स्टार्ट करते हैं। हमारा नावल है लम्से इश्क। मेरी जान, चलो ना, जल्दी से उठ जाओ। अब कितना सोओगी तुम? मालूम नहीं कि आज कॉलेज भी जाना है तुमने? अम्मी, मुझे नहीं जाना आज कहीं पर भी। अच्छा जी, तो आज मैडम को क्या हो गया है? वरना तुम तो इन 3 सालों में इतवार की छुट्टी भी मुश्किल करती थी, लेकिन आज तो तुम खुद कह रही हो कि तुम्हें नहीं जाना। अम्मी प्लीज़, आप जानती हैं कि जिस वजह से मैं कॉलेज जाती थी उस वजह से मैं नाराज़ हूँ और कभी भी आप इन्हें देखने का फ़ैसला कर लिया है। क्या क्या कहा तुमने सनम? खैरियत तो है? तुम जानती भी हो कि तुमने क्या कहे जा रही हो? उसे बाजुओं से पकड़े सनम की माँ ने उसका रुख अपनी जानिब किया। अम्मी, मैं सही कह रही हूँ, मुझे कॉलेज नहीं जाना। कल पूरी क्लास के सामने इसने मेरी इंसल्ट की, सब मेरा मजाक उड़ा रही थी। बेटा, तो क्या हो गया? अब इतनी सी बात के लिए तुम इसकी शक्ल भी नहीं देखोगी? जानती हो ना, बेशक तुम इससे बात ना करो, मत देखो इसकी शक्ल, लेकिन वो तुम्हें देखे बगैर ना रह सकेगा। अम्मी, ऐसा कुछ नहीं है। अगर ऐसा ही हो तो उन्होंने मुझे डांटना नहीं था। मुझे इनसे ना ही बात करनी है और ना ही मिलना है। अपनी बात को कहे एक मरतबा फिर से करवट बदलती वो लेट गई। ठीक है, फिर अब अपनी बात पर कायम रहना। ठीक है, जा रही हूँ मैं, सोती रहो तुम यहीं पर। सनम की माँ जब उठकर बाहर जाने लगी, लेकिन दरवाजे को करीब माज को देख हंसने लगी। माज के आने की खबर वो सनम को देने ही वाली थी, तभी माज ने इशारा किए इन्हें खामोश रहने के लिए। कहा। तो वो मुस्कुराती ठीक है। मैं सर हिलाए वहाँ से बाहर चली गई और माँ सनम की तरफ देख धीमे धीमे कदम रखता इसके करीब आने लगा। करवट बदले सनम मुंह फुलाए लेटी हुई थी। माआज इसके करीब आता बैठ गया। अपने करीब किसी को बैठा महसूस करती सनम ने मुंह बनाते हुए, अम्मी, अब आप क्यों आई हैं? मैंने कहा मुझे ना ही कॉलेज जाना है और ना ही आपके फेवरेट माआज जी की शक्ल देखनी है। सनम के इस कदर गुस्से को देख माआज मुंह में ही हंसने लगा, लेकिन तभी वो सनम की बाजू पर हल्के से अपनी उंगलियों को फेरने लगा। किसी के लम्स को पाए इसके रोंगटे से खड़े होने लगे। तभी वो अपने मुंह को अपने को मुखातिब करती, अम्मी, आप ऐसे क्यों कर रही हैं? करवट बदली, लेकिन माआज इसके करवट बदलते ही इसके हाथों को ऊपर की तरफ करता इस पर झुक गया। माआज को अपने करीब देख सनम चौंक गई और लफ्ज़ों को खाती, आप यहाँ पर कब आए? अपनी होने वाली बीवी को मनाने की खातिर आया हूँ, क्योंकि कल का बेहद गुस्सा जो है, रात को कॉल और मैसेजेस के जवाब तक भी ना दिए तो मुझे तो टेंशन हो गई। माआज जी, छोड़िए मुझे और जाए यहाँ से। मुझे किसी से भी कोई बात नहीं करनी, और ख़ास तौर पर आपसे। आप जाकर इंसल्ट करें ना मेरी सबके सामने। और हाँ, लेकिन सनम, तुम कॉलेज चलोगी तभी तो मैं डांटूंगा तुम्हें। माआज की बात को सुने सनम का गुस्सा मज़ीद बढ़ गया और वो रोने वाली शक्ल बनाए, बहुत बुरे हैं आप। अच्छा सॉरी ना यार, मजाक कर रहा था। बस अब प्लीज़ अपनी नाराज़गी को छोड़कर तैयार हो जाओ, हम साथ चलेंगे कॉलेज, क्योंकि आज टेस्ट भी है। मुझे कहीं नहीं जाना, और अब जब मुझे टेस्ट नहीं आएगा तब भी आप डांट लगा दोगे मुझे। ये नहीं कि होने वाली बीवी हूँ आपकी, और अगर मुझे कुछ नहीं भी आता तो इग्नोर कर दिया करें। उफ़ यार, बेशक मैं तुमसे बहुत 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 मोहब्बत करता हूँ, तुमसे जितना जल्दी हो सके शादी भी करना चाहता हूँ, लेकिन अपने काम के वक्त तुम मेरी स्टूडेंट होती हो, और अगर तुम्हें कुछ ना आएगा तो मैं डांटूँगा, और अगर तुम्हें बुरा लगता है तो बाद में मना भी लिया करूँगा। बस अब चलो, नाराज़गी को छोड़ो और तैयार हो जाओ। आप बहुत बुरे हो। मासूम सी शक्ल बनाती माआज को बुरा कहते बेड से खड़ी होने लगी, लेकिन माआज इसे हाथ से पकड़े खींचे बेड पर गिराता, अगर इतना ही बुरा हो तो इतनी मोहब्बत क्यों करती हो मुझसे, बताओ। माआज की बात को सुने, प्लीज़ छोड़े मुझे, जाने दें। अब देर हो रही है क्या? अब देर नहीं हो रही क्या? हाँ हाँ, लेकिन पहले एक किस तो दे दो यार। 3-4 साल हो चुके हैं, लेकिन तुम एक किस देने से भी शर्माती हो। माआज जी, आप कह रहे हैं प्लीज़ मुझे जाने दें। नो, पहले किस। आज तो तुम्हें एक किस करनी ही पड़ेगी। इसके होंठों के करीब आहिस्ता आहिस्ता से होते माआज ने भी ज़िद लगा ली, जिसे देख सनम की धड़कनों की रफ्तार तेज़ होना शुरू हो गई और वो अपनी आंखों को बंद किए बैठ माआज को इजाज़त दी। लेकिन तभी माआज सनम की शक्ल को देखे, जहाँ पर बहुत घबराहट दिखाई दे रही थी,
کو देख कर गाल को चूमता, तुम मेरी खुशी की खातिर खामोश हो, लेकिन तुम्हारे अंदर की सिचुएशन जानता हूँ। मैं शादी से पहले मेरे करीब आने से डरती हो ना तुम, तो मैं भी तुम्हारी इजाज़त के बगैर नहीं आना चाहता तुम्हारे करीब। जाओ अब तैयार हो जाओ, मैं बाहर जाकर वेट करता हूँ। मआज़ की बात को सुनकर सनम के दिल में इसके लिए मज़ीद मोहब्बत बढ़ गई कि वो इसकी कितनी केयर और ख्याल करता है। कुछ ही देर में सनम तैयार होकर बाहर आ गई। मआज़ बाहर बैठा नाश्ता कर रहा था, जिसे देख सनम हैरान हुई। वाह अम्मी, आज आलू के पराठे भी बन गए, और जो मैं इतने दिनों से मांग रही तब टाल मटोल अब किए जा रही थी। बेटा तो मेरा मआज़ बेटा तब जो ना था, अब खैर आज मआज़ के आने पर बन गया ना, जल्दी से खा लो। अम्मी लेट हो रही है, थोड़ा बहुत खा लेती हूँ। मआज़ के साथ बैठती सनम जल्दी जल्दी पराठे को खाने लगी, जिसे देख मआज़ हंसता हुआ, यार आराम से खाओ, पराठे ने भाग थोड़ी जाना है। नहीं देर हो रही है ना, आज बस अम्मी ये रख दे, मैं आकर खा लूँगी। चले मआज़ जी। ओके कहता मआज़ और सनम घर से बाहर निकलकर गाड़ी में बैठे बातें करते जाने लगे। कॉलेज पहुंचते ही सनम पहले कॉलेज के अंदर चली गई और मआज़ बाद में। वो इससे पहले इसलिए क्योंकि वो दोनों ये हरगिज़ ना चाहते थे कि किसी को भी पता चले कि वो दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं और शादी करने वाले हैं। क्लास में जाते ही वो अपनी दोस्तों से मिलती इनके पास बैठ गई, लेकिन तभी इसकी दोस्त इरम ने सनम को दूर बैठी एक लड़की की तरफ इशारा करते हुए कहा कि ये देखो, ये फ़ाइका आज नया ड्रामा शुरू करने वाले हैं। सुबह से एक ही बात कहे जा रही है कि आज वो सब सर को एक सरप्राइज़ देगी। पता नहीं अब वो क्या है। क्या, कौन से सर? सनम ने चौंकते हुए पूछा। पता नहीं यार, कौन से सर को ये देगी सरप्राइज़। खैर देख लेते हैं हम भी क्या है वो करने वाली। सनम जो कि परेशान हो गई, कहीं ये मआज़ के साथ कोई प्रैंक तो ना करने वाली, इसी सोच में गुम थी कि मआज़ भी क्लास में दाखिल हो गया। सब स्टूडेंट्स ने सलाम किया तो मआज़ आज के टेस्ट के बारे में बात करने लगा, लेकिन तभी फ़ाइका अपनी चेयर से उठ खड़ी हुई और मआज़ सर कहे इसके करीब आने लगी। सनम बिना आंखें झपकाए फ़ाइका की ही तरफ देखे जा रही थी कि वो क्या करने वाली हैं। तभी वो मआज़ के करीब आई, अपने पाँव को ऊपर की तरफ करती मआज़ के चेहरे को अपने हाथों के प्याले में पकड़े, इसके होंठ को अपने दांतों से हल्के से दबाते, इसके होंठ खोलने पर इसके लबों को अपने होंठों में कैद कर लिया, जिसे देख सारी क्लास शॉक्ड हो गई। लेकिन फ़ाइका की इस हरकत का धचका सबसे ज़्यादा सनम को पहुंचा। मआज़ खुद शौक था कि आखिर ये क्या कर रही हैं। तभी वो अपने होश को संभालता अपने कांधों से पकड़े खुद से दूर करते, ये क्या हरकत है फ़ाइका? जिस पर वो अपने होंठ पर अपने अंगूठे को फेरती, सर प्रपोज़ किया है एक्चुअली, आई लव यू सो मच। बहुत मोहब्बत करती हूँ तुमसे, उम्मीद करता हूँ कि आप भी बदले में मुझे आई लव यू टू में ही जवाब देंगे। मआज़ बिना सोचे समझे और किसी भी बात का लिहाज किए बगैर ज़ोरदार तमाचा इसके चेहरे पर दे दिया, जिसे देख सभी स्टूडेंट्स खड़े हो गए। सनम तेज़ी से भागती मआज़ के पास चली गई, लेकिन तभी मआज़ ने चीखते हुए, तुमने सोच भी कैसे लिया कि तुम जैसी बेहया लड़की से मैं मोहब्बत करूँगा? अपनी तरफ देख, ज़रा शर्म ना आई? सबके सामने किसी गैर महरम को किस कर दी। मुझे तो गुस्सा तुमसे ज़्यादा तुम्हारे माँ बाप पर आ रहा है कि कैसी बेटी, इनकी क्या तरबियत की है उन्होंने तुम्हारी। इस कदर इंसल्ट सबके सामने। वो रोती हुए वहाँ से बाहर चलेगी और मआज़ भी शर्मिंदा होता क्लासरूम से बाहर चला गया। सनम फ़िलहाल मआज़ के पीछे जाना बेहतर ना समझती वापस से अपनी सीट पर जाकर बैठ गई। तो आपकी दोस्तें बल्कि सारी क्लास ही फ़ाइका की हरकत पर तबसरे करना शुरू हो गई। कोई कह रही थी कि कितनी बेशरम लड़की है, तो कोई इसकी बेबाकी की तारीफ़ कर रही थी। लेकिन सनम को इस बात की बेहद तकलीफ़ थी। भला अपनी मोहब्बत के साथ इस किस्म की कोई बर्दाश्त करे तो भी कैसे, लेकिन वो खुद पर कंट्रोल किए हुए थी। मेरी बच्ची क्या हुआ है, तुम इतनी जल्दी वापस घर कैसे आ गई और तुम्हारी आंखों में ये आंसू कैसे? क्या हुआ फ़ाइका, मुझे बताओ। किसी ने कुछ कहा? तुमसे बताओ। इसका इसकी जान ले लूँगा इसकी। फ़ाइका के वालिद अपनी बेटी को उदास और दुखी देखे इससे पूछने लगी, लेकिन वो अपनी आंखों में आंसू लाए इनकी तरफ देखती। आप और कर भी क्या सकते हैं, इसी वजह से आपको बताने से डरती हूँ। बेटा क्या हुआ है? अच्छा मैं ऐसी कोई बात नहीं करूँगा, लेकिन मेरी बच्ची बताओ तो सही, क्या हुआ है आखिर? अपने बाप की मोहब्बत को देखे वो इनके गले लगती। डैड सब कुछ ख़त्म हो चुका है, मैं किसी से मोहब्बत करती हूँ, लेकिन आज उसे प्रपोज़ करने के बदले इसने मुझे मेरी इंसल्ट कर दी। डैड वो ऐसे कैसे कर सकता है? क्या कह रही हो तुम फ़ाइका? इसकी इतनी औकात, लेकिन तुमने इसे प्रपोज़ ही क्यों किया?
جانتی ہو نا کہ میں تیری شادی تیرے کزن ارحم سے کروانا چاہتا ہوں۔ ڈیڈ نو، میں یہ ہرگز نہیں کروں گی، کیونکہ میں محبت اس سے کرتی ہوں جس نے میری انسلٹ کی ہے۔ ارحم میرا کزن ہے اور اسے وہیں رہنے دیجیے۔ ویسے بھی ارحم جس قسم کا ہے اس کے ساتھ کسی لڑکی کی پوری لائف گزارنا امپاسبل ہے، پاگل انسان ہے وہ۔ فائقہ کیا بولے جا رہی ہو تم کزن ہو اس کی، اور وہ میری بہت عزت کرتا ہے، تم بہت خوش رہو گی اس کے ساتھ۔ نو ڈیڈ، میں یہ نہیں کر سکتی، اگر شادی کروں گی تو معاذ سے، ورنہ مر جاؤں گی میں۔ اور ڈیڈ ایک بات میری کان کھول کر سن لیں، اگر آپ نے معاذ کو کسی بھی قسم کا نقصان پہنچانے کی کوشش بھی کی تو آپ اپنی بیٹی کو کھو دیں گے۔ بیٹا اس نے تمہاری انسلٹ کی ہے لیکن تم پھر بھی اس کی اتنی پرواہ کر رہی ہو۔ ہاں کر رہی ہوں میں، اگر کچھ کرنا ہی ہے تو صرف اتنا کر دیں، میرے کالج کے پرنسپل کے سامنے معاذ مجھ سے معافی مانگے اپنی کی گئی حرکت پر۔ اتنا کہے فائقہ اپنے روم کی طرف چلی گئی اور اس کے والد سر پکڑے بیٹھ گئے، لیکن تبھی انہوں نے ارحم کو کال کی، جسے سر اوکے انکل آپ کہیں تو اس شخص کی ابھی کے ابھی سارے شہر میں کتوں والی کرواؤں، کسی کو منہ دکھانے کے لائق بھی نہ رہے گا۔ نہیں بیٹا، یہ فائقہ اس کے پیچھے پاگل ہو چکی ہے، بس وہ یہی چاہ رہی ہے کہ پرنسپل کے سامنے وہ اس سے معافی مانگے، نہ جانے اس کے بعد وہ کیا کرے گی۔ انکل اتنا سا کام آپ کا ہو جائے گا، فی الحال میں لاہور آیا ہوں، صبح جا کر یہ کام کر دوں گا، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے بیٹا کہہ کر فائقہ کے باپ نے فون بند کر دیا، اور ارحم جو کہ کسی کے سر پر بندوق رکھے ہوئے تھا، فون کو واپس اپنی جیب میں رکھتا تو بتاؤ کہ سب سے پہلے کون مرے گا؟ بڑی محبت کرتے تھے نا، بھاگ گئے، تو اب بتاؤ کہ اپنی کی گئی غلطی کی سزا کے طور پر موت کا مزہ پہلے کون چکھے گا؟ کس قدر ظالم شخص ہو تم ذرا ارحم، ذرا رحم نہ آ رہا ہے تمہیں؟ تم کیا خدا ہو جو بندوں کے گناہوں کو سزا دیتے ہو؟ یہ ہماری زندگی ہے، ہم جو چاہیں کریں، تمہیں اس سے کیا؟ جس شخص کے سر پر ارحم نے بندوق کو رکھا ہوا تھا اس کی بیوی اس پر غصہ ہوتے ہوئے بولی، جسے سن اپنے ماتھے پر بر ڈالے وہ زور سے اس لڑکی کے شوہر کے منہ پر تھپڑ مارتا اس جیسی بدزبان لڑکی سے محبت کیے بھاگ نکلا۔ اس کے ساتھ میرا تو شکریہ ادا کرے گا کہ ساری زندگی اس جیسی عورت کے ساتھ گزارنے سے بچا لیا میں نے۔ تو سب سے پہلے تو مر، اتنا کہے ارحم نے اس لڑکے کے سر پر گولی چلا دی، جسے دیکھ اس کی بیوی چیختی ہوئی، گھٹیا انسان کیا کیا تو نے، چھوڑ مجھے، جان لے لوں گی اس کی۔ میں خود کو چھڑوانے کی کوشش کرتی وہ ارحم کو ہی مارنے کی بات کرنے لگی، جسے سن ہنستا ہوا وہ اپنے گلے میں پہنی چین کو ٹھیک کرتا، تو مجھے مارے گی؟ تیری اتنی اوقات جو ارحم رانا کو نقصان پہنچا سکے؟ ارحم رانا کے ساتھ اگر کبھی کچھ برا ہوا تو اس کے ذمہ دار بھی وہ خود ہی ہوگا، اپنی ذات کے ساتھ وہ غلط خود ہی کر سکتا ہے۔ ارحم کے بڑے بول کو سنتی وہ لڑکی ہنستی ہوئی، جو دو محبت کرنے والوں کو جدا کیا ہے تو نے، میری بھی بد دعا تجھے کہ تیری زندگی میں تو ایسا کچھ کر جائے جس کے بعد میں پچھتاوا اور تکلیف تجھے اس قدر ہو جس کا سکون حاصل کرنے کے لیے ترسے۔ اس لڑکی کی باتیں ارحم کو بور کرنے کا باعث بن رہی تھیں، تبھی وہ ٹریگر کو دباتا اس لڑکی کو بھی تبھی مار دیا، اور اپنے گنڈوں سے دونوں ایک ساتھ جگہ بھی دفنانا، الگ الگ پھینک دو انہیں کہیں، اپنی گاڑی میں بیٹھ وہاں سے چلا گیا۔ معاذ جی بات تو سنے، کہاں جا رہے ہیں آپ؟ معاذ کے پیچھے صنم بھی جا رہی اور اسے آواز لگائی جا رہی تھی، تبھی جسے اگنور کرتا وہ تیزی سے جائے، لیکن صنم بھاگ کر اس کے قریب آتے ہی بازو سے پکڑے اسے روکا۔ معاذ جی آپ اتنے غصے میں کیوں ہیں؟ بے شک اس لڑکی نے آپ کے ساتھ جو حرکت کی وہ ناقابل برداشت ہے، لیکن ان سب میں تو آپ کا کوئی قصور نہیں ہے نا، پھر آپ اتنے غصے میں کیوں ہیں؟ صنم بے شک تمہارا اتنا بڑا دل ہوگا جو تم نے یہ سب برداشت کر لیا، میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر پاؤں گا کہ تمہارے بغیر کوئی اور میرے قریب آئے، اس وجہ سے پلیز مجھے کچھ پل کے لیے اکیلے چھوڑ دو، اب جاؤ اور تم رکشے سے واپس گھر چلی جاؤ، کیونکہ یہاں ابھی مجھے کام ہے۔ معاذ کے پہلی مرتبہ اتنا غصہ دیکھ صنم نے بھی خاموشی کا مظاہرہ کرنا بہتر سمجھا اور وہ چپ چاپ سے وہاں سے چلی گئی۔ فائقہ بیٹا باہر تو آ جاؤ، روم سے کچھ کھا لو، صبح تم نے جو کہا ہے وہ کام بھی جلدی ہو جائے گا، لیکن اب تم یوں بھوکے رہ کر اپنی صحت تو خراب مت کرو۔ روم سے باہر فائقہ کے والد اسے آوازیں لگائے جا رہے تھے، لیکن فائقہ تو اپنے کانوں میں ہینڈ فری لگائے بیڈ پر لیٹی موبائل پر کچھ نازیب چیزیں دیکھنے میں مصروف تھی۔ جیسے جیسے وہ ویڈیو کو دیکھے جائے ویسے ویسے ہی اپنے گھٹنوں میں تکیے کو لیتی تیز تیز آہیں بھرے جا رہی تھی۔ آخری میں وہ موبائل کو سائڈ پر رکھتی اپنی آنکھوں کو بند کیے لیٹ گئی، اسے یوں محسوس ہونے لگا جیسے معاذ اس کے اوپر جھکا ہوا ہے
اور اس کے ٹراؤزر کو آہستہ آہستہ سے نیچے کیے جا رہا ہے، لیکن ویسا حقیقت میں کچھ نہ تھا۔ خود ہی وہ آنکھوں کو بند کرتی اپنے ٹراؤزر کو نیچے کیے جا رہی تھی اور منہ سے پلیز معاذ ڈونٹ ویسٹ یور ٹائم، لیکن آگے سے کوئی رد عمل نہ ملنے پر اس نے اپنی آنکھوں کو کھول لیا اور اپنے ادھر ادھر دیکھ، کاش یہ حقیقت ہوتا، اب مجھ سے نہیں رہا جا رہا معاذ، تم تو جلد از جلد اپنا بنا کر ہی رہوں گی، لیکن تب تک ان ویڈیو کا ہی سہارا لے لیتی ہوں، کہہ کر واپس سے وہ ویڈیو کو دیکھنے لگی۔ کیا ہوا بیٹا، تم اتنی اداس کیوں لگ رہی ہو؟ پھر سے لڑائی ہو گئی تم دونوں کے درمیان؟ بیٹا تم کیوں ابھی تک اپنے بچپنے کو نہیں چھوڑ رہی ہو؟ اگلے ماہ تم دونوں کی شادی ہونے والی ہے، لیکن تمہاری حرکتیں ہیں کسی چھوٹی بچی جیسی ہیں۔ امی مجھے نہیں کرنی شادی اتنی جلدی، معاذ جی کے ساتھ فی الحال دوستوں کی طرح رہنا چاہتی ہوں۔ اللہ اللہ کیسی باتیں کر رہی ہو صنم، تم شکر کرو معاذ نے اتنے سال تمہارا انتظار کیا ہے، اتنا اچھا لڑکا میری بیٹی کی قسمت میں لکھا ہے کہ اس کے بارے میں سوچ کر ہی خوش ہوتی رہتی ہوں۔ اور رہی بات دوستی کی، تو شادی کے بندھن میں بندھنے کے بعد تم دونوں کا رشتہ اور مضبوط ہو جائے گا، اور تمہاری دوستی اصلی تو بعد میں معاذ کے ساتھ ہوگی، جس کا ساتھ تم دونوں پوری عمر نبھاؤ گی۔ اپنی ماں کی باتوں کو سنتی صنم ان کے گلے لگ گئی، کیونکہ اسے عجیب قسم کا محسوس ہو رہا تھا کہ نہ جانے اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، کیا لکھا ہے آخر اس کی قسمت میں۔ اپنی بیٹی کے بالوں کو پیار سے سہلاتی، چلو میری بیٹی تو میرے ساتھ کمرے میں چل کے آرام کرو اور وہیں پر ہی کھانا لے کر آتی ہوں۔ ٹھیک ہے کہیں صنم بھی اپنے روم میں چلی۔ کھانا وغیرہ کھانے کے بعد صنم اکیلی کمرے میں بیٹھی تھی کہ تبھی اس نے فون کو اٹھائے معاذ کو کال کی، لیکن معاذ نے فون کو بزی کر دیا۔ صنم کو کافی برا لگ رہا تھا، اس لڑکی کی حرکت پر غصہ مجھے ہونا چاہیے، لیکن یہ مسٹر مجھ سے ہی ناراض ہوئے بیٹھے ہیں، کوئی بات نہیں ہی ناراض مجھے کیا بھی، اور اب کال یا میسیج نہیں کروں گی تو مجھے اگنور کر رہے ہیں، تو میں بھی انہیں اگنور کروں گی۔ صبح ہوتے ہی صنم نے آنکھ کھولتے ہی سب سے پہلے اپنے موبائل کو ہی چیک کیا، لیکن وہاں پر نہ کوئی کال، نہ ہی کوئی معاذ کی کال ہے اور نہ ہی میسیج، جسے دیکھ صنم اداس ہو گئی۔ اب ایسی بھی کیا بات ہو چکی ہے، مجھ سے کیسی ناراضگی؟ لیکن مجھے کہا، میں نے جب کہا کہ اگنور خود بھی کرو گی، اور کیوں پرواہ کر رہی ہو میں اس کی؟ وہ تیار ہونے کے لیے باتھ روم میں چلی گئی۔ تیار ہونے کے بعد باہر آ کر وہ ناشتہ کرنے لگی۔ وہ ایسے ریئیکٹ کر رہی تھی کہ معاذ کی کوئی بھی حرکت اس پر اثر انداز نہ کر رہی تھی، لیکن پھر بھی اس نے ناشتہ نہ کیا گیا، بس دو ہی نوالے لگائے۔ امی اوکے خدا حافظ، میں کالج جا رہی ہوں۔ صنم کی امی اس سے ناشتہ تو کرتی جاؤ، لیکن وہ امی بھوک نہیں ہے کہہ کے کالج کے لیے نکل گئی۔ کالج پہنچتے ہی اس کی نظر معاذ کو تلاش کر رہی تھی، لیکن وہ کالج میں دکھائی نہ دیا۔ کلاس پہنچتے ہی اسے معاذ کلاس روم میں اٹینڈنس لگاتا دکھائی، جسے دیکھ صنم کو کافی برا لگا۔ وہ بنا معاذ کی طرف دیکھ اپنی سیٹ پر جا کر بیٹھ گئی۔ معاذ صنم کی طرف دیکھتا مسکرانے لگا، لیکن تبھی اسے پیون نے آ کر پرنسپل کے آفس آنے کے لیے کہا، جسے سن وہ حیران ہو گئے کہ پرنسپل نے اسے آفس میں کیوں بلایا ہے، لیکن پھر اوکے سو آپ پڑھیں میں ابھی آتا ہوں کہہ کر آفس کی طرف چلا گیا۔ معاذ کے جاتے ہی صنم کی دوست اس سے کہنے لگی، یار یہ تو واقعے میں لگتا ہے وہی ہونے والا ہے جو کہ یہ فائقہ کی دوست کہہ رہی تھی۔ حیران ہوئے صنم نے تفصیل بتانے کو کہا۔ صنم فائقہ کی دوست کہے جا رہی تھی کہ اس کی کل والی انسلٹ کا بدلہ وہ آج لے گی، معاذ سر کے منہ سے وہ اس سے معافی مانگنے کی ویڈیو سب کو دکھائے گی۔ پتہ نہیں اب سر معاذ کو آفس میں کیوں بلایا ہے، نہ جانے کیسے وہ ان سے معافی مانگے گی اور ساتھ ہی ویڈیو بنا کر سب کو دکھائے گی۔ صنم اس بات کو جانے شاکڈ ہو گئی، یہ کیا؟ تبھی وہ بنا سوچے سمجھے کلاس سے بھاگ کر معاذ کے پاس جانے لگی، اسے یہ ساری بات بتانے کے لیے۔ دروازے کو نوک کیے، مے آئی کمنگ سر کہا، جس سے آگے سے ہاں معاذ آؤ جلدی اندر۔ آفس میں معاذ جب داخل ہوا، پرنسپل کی کرسی پر کوئی اور شخص بیٹھا تھا، اور عام کرسی پر خود پرنسپل معاذ کو دیکھ کے سامنے بیٹھے اپنے چشمے کو اتارے غور سے اس کی طرف دیکھنے لگا، اور دوسری سائڈ پر اس کمرے میں فائقہ بھی کھڑی تھی۔ معاذ کے آتے ہی پرنسپل اس پر آگ بگولا ہوتا شروع ہو گئے، یہ کیا حرکت ہے معاذ، تم نے اس کالج کی سب سے برائٹ اسٹوڈنٹ پر ہاتھ کیسے اٹھایا؟ سر کیا آپ کو یہ نہیں بتایا کہ اس برائٹ اسٹوڈنٹ نے کیا حرکت کی ہے؟ بات جو بھی ہو، تم نے پھر بھی اس لڑکی پر ہاتھ اٹھایا کیسے؟ اب فوراً پہلے اس سے معافی مانگو۔ واٹ سر، آپ مجھ سے معافی مانگنے کا کہہ رہے ہیں، وہ بھی اس جیسی لڑکی سے؟ معاذ کے بنا ڈرے اس سے معافی مانگنے والی بات پر ریئیکٹ کرتے دیکھ کرسی پر بیٹھا شخص غصے سے ٹیبل پر ہاتھ مارتا اٹھ کھڑا ہوا اور معاذ کے قریب آتا، کیا مطلب؟ تو کہنا کیا چاہ رہا ہے؟ میری کزن کس قسم کی لڑکی ہے؟ بھونگ مطلب کیا ہے تیرا؟
प्रिंसिपल अरहम को रुकने का कहने लगा। सर आप गुस्सा क्यों हो रहे हैं, मैं बात कर रहा हूँ ना, प्लीज़ बैठे। प्रिंसिपल के समझाने पर अरहम सुर्ख डोरों से लबरेज आंखों से प्रिंसिपल की तरफ देखता तो क्या इसे कि माफ़ी मांगे और बात ख़त्म करे। प्रिंसिपल भी मआज से कहने लगा, जैसा सर कह रहे हैं वैसा करो। मआज अभी कुछ कहता इतने में बिना दरवाज़ा नॉक किया सनम तेज़ी से ऑफिस में दाखिल हुई, जिसे देख सभी हैरान हो गए। अरहम माथे पर बल डाले इसकी तरफ देखने लगा और मआज सनम को यूँ ऑफिस में आई देख, सनम तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, पूछने लगा। जिस पर मआज, जी लड़की आपकी वीडियो बना रही है और आप इससे माफ़ी हरगिज़ नहीं मांगे। सनम के यूँ मआज के माफ़ी मांगने के लिए मना करने पर अपने बुनवे उठाता, क्या कहा तूने? अरहम जो कि सनम की तरफ देखता इससे पूछने लगा, लेकिन मआज अरहम की नज़र सनम पर पड़ती बर्दाश्त न कर पा रहा था। इसी वजह से वो सनम को रूम से बाहर जाने का कहने लगा और साथ ही सर अगर मेरी गलती होती तो ज़रूर मांग लेता माफ़ी, लेकिन सॉरी, इस मामले में मैं किसी की नहीं सुनूंगा। मआज की बात अरहम का दिमाग ख़राब करने का बाइस बनी और वो प्रिंसिपल को दूर करता मआज के गिरेबान को पकड़े खड़ा हो गया। तो अरहम राना को मना करेगा। फ़ाइका अरहम को रोकने लगी और साथ ही सनम, लेकिन अरहम दांतों को पिसते हुए, तेरी इतनी औकात नहीं है जो मैं तुझसे बात करूं, लेकिन अपनी कज़न की वजह से यहाँ पर आया हूँ। ना सुनने की आदत नहीं है मुझे, इस वजह से माफ़ी मांग। पूरी ताकत लगाए सनम बाजू से खींचती अरहम को मआज के पकड़े गिरेबान से छुड़वाती एक ज़ोरदार थप्पड़ इसके चेहरे पर दे मारा, जिसे देख सभी शॉक्ड हो गए और अरहम को गुस्से से सनम की तरफ देखते देख मआज इसे बाजू पकड़े ऑफिस से बाहर ले जाने लगा, लेकिन अरहम ने सनम का हाथ पकड़ लिया, जिसे देख सनम और मआज ने पीछे मुड़कर देखा। लेकिन बुरे तरीके से अरहम ने जब सनम को अपनी तरफ खींचा तो मआज के हाथ को छुड़वाती वो अरहम के साथ टकरा गई। ये क्या बदतमीज़ी है, छोड़ो इसे, मआज ने तैश में आते अरहम की इस हरकत पर चिल्लाते हुए कहा, जिसे सुन सनम की ही तरफ देखता प्रिंसिपल और फ़ाइका और मआज को यहाँ से ले जाने का कहा। ये क्या बकवास कर रहे हो तुम, छोड़ो सनम को। जस्ट शट अप, मैंने कहा ना इसे निकालो इस रूम से, क्योंकि इस लड़की से पर्सनली बात करनी है मुझे। सनम खौफ से कांपना शुरू हो गई, कहीं इससे कोई गलती तो ना हो गई। फ़ाइका मआज को बाजू से पकड़ती ऑफिस से बाहर ले जाने लगी, लेकिन मआज नहीं जा रहा था। अरहम सनम को छोड़ मआज को शर्ट से पकड़े बुरे तरीके से खींचता ऑफिस के बाहर फेंक दरवाजे के अंदर से लॉक कर दिया। मआज दरवाजे को खटखटाया, तो मेरी सनम को कुछ नहीं करोगे वरना जान ले लूँगा तुम्हारी, खोलो दरवाजे को। मआज इस बात से बेहद डर रहा था कि न जाने वो सनम के साथ क्या करेगा, लेकिन इसने दरवाजे को लॉक किया है। अकेले में वो इस रूम में सनम के साथ क्या कुछ करे, ऐसे हज़ारों सवाल इसके दिमाग में चल रहे थे। सनम पीछे की तरफ कदम ले जाती, तुमने मुझे यहाँ पर क्यों रहने के लिए कहा है? देखो अगर कुछ भी तुमने मेरे साथ गलत किया तो मुझसे